सातवीं सही हदीस मुस्नद इमाम अहमद में सही सनद के साथ 7352 नंबर। अब जरा थोड़ी कड़वी बातें शुरू होने लगी हैं, लिहाजा तहम्मुल और तसल्ली के साथ आप सुन रहे हो कि पहले इतनी कड़वी, अब जरा ज्यादा कड़वी। कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दुआ की, अल्लाहुम्मा ला तजअल कबरी वसनन युअबदु, ऐ अल्लाह मेरी कब्र को ऐसा बुत ना बनने देना कि लोग इसे पूजना शुरू कर दें। यह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ। और इसी कॉन्टेक्स्ट में आठवीं हदीस, सही हदीस सुनन अबी दाऊद में 2042 नंबर हदीस, जिससे आपको मिजाज रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पता चल जाएगा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिजाज क्या था, जो मैंने पिछली दफा भी डिटेल से ये बताई थी बात, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी कब्र पर मेला मत लगा लेना, मुझ पर दुरूद पढ़ो, तुम दुनिया के किसी भी हिस्से से दुरूद पढ़ोगे तुम्हारा दुरूद मुझ तक पहुंच जाएगा, अल्लाह ताला खुद पहुंचा देगा, लेकिन मेरी कब्र पर मेला मत लगाना। यह है मिजाज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। इसमें मैंने डिटेल से पिछली दफा गुफ्तगू की थी कि यह हदीस बिल्कुल वाज़ेह सबूत है कि कब्र रसूल पर बस सलाम अर्ज करें और आगे निकल जाएं। ये जो लोग नाइल्मी की बुनियाद पर या किसी भी वजह से घंटों वहां खड़े हुए रहते हैं और बाकी लोगों को कब्र शरीफ पे हाजिरी का और सलाम अर्ज करने का मौका नहीं देते और वहां पर लोग मना कर रहे होते हैं, उनको कहते हैं गुस्ताख है, ये जुल्म है। सलाम अर्ज करें और बाहर जाके बैठ के जितना मर्जी दुरूद शरीफ पढ़े, कहां से पढ़े, अल्लाह ताला पहुंचा रहा है हमारा दुरूद शरीफ। सलाम अर्ज करें और तमाम लोगों को मौका दें, वहां पर हाजिरी दे के और बाहर निकल जाएं और फिर जाकर जितना मर्जी दुरूद शरीफ पढ़े, वहां पर मेला ना लगाएं। और इसी कॉन्टेक्स्ट में मैंने पिछली दफा भी बताया था, यहां भी रिपीट कर दूं कि ये जो बात मशहूर है, इमाम सुब्की भी इमाम इब्न अदी की किताब अल कामिल से ये रवायत उन्होंने नकल करके ये बात कह दी। रवायत क्या है कि जिस शख्स ने हज और उम्रा किया और फिर मेरी कब्र की ज़ियारत को ना आया, उसने मेरे साथ बेवफाई की। तो मैंने कहा था कि ये कैसे हो सकता है, आप ये बात करें कि बेवफाई की, जो वहां नहीं आया, यहां तो आप हमारे कब्र पर मेला मत लगाना, सलाम अर्ज करके फौरन वहां से चले जाना है और जाके फिर आप मस्जिद नबी में बैठे दुरूद शरीफ जितना मर्जी पढ़े। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी भी इस किस्म की बात कर नहीं सकते और उसूल मुहद्दिसीन पर यह पक्की ज़ईफ रवायत है। और उसी किताब में जिस इमाम ने हदीस नकल किया है, इमाम इब्न अदी ने, उनकी किताब जो है अल कामिल फी दुआफा, उसकी जिल्द 4 सफ़ा 74 पे उन्होंने खुद लिख दिया कि इस रवायत में एक रावी है मोहम्मद बिन नौमान, वो कहते हैं ये हदीस का चोर है। अब देख लें, अब ये जालिम अल कामिल से रवायत तो बताते हैं कि इमाम इब्न अदी, ठीक है बहुत बड़े इमाम है, कोई शक नहीं हदीस के इमाम है, वो खुद कह रहे हैं कि ये हदीस का चोर है जो रवायत बयान कर रहा है। फिर इमाम इब्न हिब्बान कहते हैं ये कज़्ज़ाब है, झूठा। इमाम ज़ाबी कहते हैं कि ये रवायत घड़ी हुई है। इमाम इब्न हजर अस्कलानी कहते हैं कि ये रावी मतरूक है, जिससे हदीसें लेना मुहद्दिसीन ने छोड़ दी थी। अब ये उसका स्टेटस है। इसी तरीके से सुनन दारकुतनी में और शोबुल ईमान में एक और रवायत है, जो शख्स मेरी कब्र की ज़ियारत को आया उसके लिए मेरी सिफारिश वाजिब हो गई। इसका मतलब है किसी ने शफाअत हासिल करनी है तो उसको लाखों रुपया लगाना पड़ेगा? ये तो आप वसल्लम के मिजाज हरीसुन अलैकुम बिल मोमिनीन रऊफुर रहीम के ही खिलाफ है। मैं आपको बताता हूं शफाअत हासिल करने का नुस्खा जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद बताया। ये जो रवायत मैंने बयान की, जो कब्र पे आया वो सिफारिश वाजिब हो गई, इसमें मूसा बिन हलाल अब्दी एक मजहूल अननोन लापता इंसान है। मुहद्दिसीन कहते हैं हमें पता ही नहीं इंसान कौन है जो रवायत बयान कर रहा है। और इमाम बहीकी जो है वो कहते हैं मुझे पता है, लेकिन ये बंदा जो है ये मुनकरुल हदीस है, इसकी हदीसें एक्सेप्टेबल। ये सबसे बड़ी जरा होती किसी पर कि इसकी हदीसों का इनकार है, और इमाम बहीकी ने ये नकल की हुई है शोबुल ईमान में। अब ये जो डॉक्टर ताहिब कादरी साहब कह देते हैं और बाकी जी अपने को ये ज़ईफ कह देते हैं, तो इमाम बहीकी ने खुद ही कह दिया ये मुनकर रावी है जिसने ये रवायत नकल की थी। तो जिसने सौदा लगाया हुआ है उसको पता है ना अपने सौदे का। अब ये बात कहते हैं जी फिर अगर थी तो लिखी क्यों किताबों में? तो भाइयों कुरान पाक में शैतान का लफ्ज क्यों आया इतनी दफा? इतनी दफा तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मुबारक नहीं आया जितनी दफा शैतान का आया। तो क्या वो एहतराम के लिए है? सिर्फ इसलिए है कि अल्लाह ताला ने बताया कि तुम्हारा दुश्मन है, इसकी चालों से बचना। इसी तरीके से मुहद्दिसीन भी जो इस तरह पब्लिक में मशहूर रवायतें थी वो किताबों में लिख के उन पे हुक्म लगा देते थे ताकि लोग खबरदार हो जाएं कि ये चीज जो है वो दुरुस्त नहीं है।
لیکن لوگ کیا کرتے ہیں, وہ اپنا ٹکڑا نقل کرتے ہیں اور کہتے ہیں یہ ہمیں حدیث مل گئی. تو اس میں پھر وہی بات کروں گا کہ پھر وہ المصنف ابن ابی شیبہ کا سیکنڈ لاسٹ چیپٹر ہے, کتاب الرد علی ابی حنیفہ, 50 روایتیں ہیں اس میں, اور اس کا باب ہی انہوں نے باندھا ہے کہ یہ چیپٹر ہے ان احادیث پر مشتمل جس میں ابو حنیفہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کی ہے. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ اجتہادی غلطی لگی, ان کا مخالفت کی ہے. تو وہ کہتے ہیں نہیں یہ تو روایتیں اس میں ضعیف ہیں. ڈاکٹر طیب القادری صاحب بھی کہہ دیتے ہیں جناب روایتیں ضعیف ہیں. تو آپ تو صحیح اور ضعیف کے فرق کو نہیں مانتے, اب آپ کو یہ یاد آ گیا کہ ضعیف ہے اور صحیح ہے. تو یہ جو ہے نا میٹھا میٹھا ہاپ ہاپ تے کوڑا کوڑا تھو نہیں, دوگلی پالیسی نہیں. ہماری فیور میں بھی کوئی روایت ہوگی ہم نہیں پیش کریں گے. مثلا مجھے ایک حدیث پتا ہے کہ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چند لوگوں کو مسجد نبوی میں اجتماعی دعا انہوں نے کی تھی فرض نماز پڑھنے کے بعد, تو ان کو مارا تھا پکڑ کے کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اجتماعی دعا اس طریقے سے ثابت نہیں ہے, سوائے یہ کہ کوئی دعا کے لیے کہہ دے. فرض نماز کے بعد اجتماعی دعا ثابت نہیں ہے, اپنی اپنی دعا کرنی ہے وہ آپ کریں. لیکن اس میں ایک راوی مجہول ہے اور اس کا پتہ نہیں ہے. لیکن ہم بھی بےمانی پہ اتر آئے تو ہم کہیں جی دیکھیں یہ حدیث تو ہے نا, حضرت عمر نے کٹ لگائی ہے, ایسی بھی تہاڈی لاواں گے, تو زیادتی والی بات ہے. ہم نہیں پیش کریں گے جب اس کی سند ہی ٹھیک نہیں ہے. کیوں پیش کریں؟ ہم نے اللہ کو جان دینی ہے. لیکن مولوی جو ہے یہ بالکل نہ ڈر اور بے خوف ہو جاتے ہیں. ان کا مقصد صرف اپنا لقمہ کتاب و سنت کے منہ میں ڈالنا ہوتا ہے, بات ماننی کوئی نہیں ہوتی. اپنا لقمہ کتاب و سنت کے منہ میں ڈالتے ہیں, اپنی آخرت کی فکر نہیں کرتے کہ خدا کے لیے اس طرح کی چیزیں بیان کر کے تم دنیا میں تو واہ واہ کروا لو گے, آخرت میں کیا بنے گا. اب مجھے یاد آ گئی بات, میں یہیں پر عرض کر دیتا ہوں. میں نے خود یہ لیکچر ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کا سنا, میں ان کو سنتا ہوں, کئی چیزوں سے مجھے اتفاق بھی ہے ان کی, ایسی بات نہیں ہے. اچھی بات جو کوئی بھی کرے ہم اس کی تصدیق کرتے ہیں. تو انہوں نے بھرے مجمع میں یہ بات کہی کہ یہ بتاؤ کہ درود شریف پڑھنا کس کی سنت ہے. تمام نے کہا جی اللہ کی سنت ہے, کوئی شک نہیں ہے. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی. پھر انہوں نے کہا کہ یہ بتاؤ کہ نماز پڑھنا کس کی سنت ہے. تو سب نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. اب آگے انہوں نے جو ڈینجرس رزلٹ نکالا وہ کہتے ہیں اے دسو منو کہ اللہ دی سنت زیادہ افضل ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دی سنت زیادہ افضل ہے. استغفر اللہ. آپ دیکھیں یہ کس طریقے سے مولوی جو ہے وہ دھوکہ دیتے ہیں پبلک کو. اچھا عوام سلیم الفطرت ہوتی ہے, اب عوام چپ کر گئی. عوام کو تو اپنی آخرت کی فکر ہے نا, مولوی کو تو فکر نہیں, وہ تو چندے میں سے بھی پیسے نکال لیتا ہے. دوسرا آدمی تو ڈرتا ہے مسجد میں جناب کوئی کام کرتے ہوئے بھی, لیکن مولوی تو نہ ڈر ہوتا ہے. وہ کہنا بولو نا کہ نبی دی سنت افضل ہے کہ اللہ دی سنت افضل ہے. اب لوگ ڈر رہے ہیں کہ اگر ہم کہتے ہیں کہ جی اللہ کی سنت افضل ہے تو درود شریف نماز سے افضل ہو جائے گا, اور اگر ہم کہتے ہیں کہ نماز درود شریف سے افضل ہے تو پھر نبی کی سنت اللہ کی سنت سے افضل ہو جائے گی. جائیے تو کہڑے پاسے جائیے, بند گلی میں اس نے چھوڑ دیا. پھر وہ کہتا میں بیٹھے ہاں کبو یعنی میں ذمہ داری لے رہا ہوں. تو پھر لوگوں نے کہا جی کہ اللہ کی سنت ہی افضل ہے. کہا ہاں جی, اس سے پتہ چلا درود شریف پڑھنا نماز سے افضل ہے. وَلِعَاذُ بِاللَّهِ تعالی. اب ایسے علماء کو ہم کیا کہیں, کیا کہیں ان کو؟ حالانکہ اس بندے کو بات کرتے ہوئے شرم نہیں آئی کہ بخاری اور مسلم کی متفقن علیہ حدیث ہے. ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں ہم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے خود پوچھا کہ بتائیے اللہ کو سب سے بڑھ کر محبوب عمل کون سا ہے, تو آپ نے فرمایا بندے کا وقت میں نماز کو قائم کرنا. لیکن بخاری اور مسلم ہدایت کے لیے کدھر پڑھنی ہے, مطلب کی باتیں نکالنی ہے, پھر اپنا لقمہ ڈالنا شروع کر دینا. اور یہ بےمانی ہے کہ اگر ایسے لوگوں کو ننگا نہ کیا جائے. یہ بات یاد رکھیے, جتنا کتاب و سنت کو بیان کرنا ضروری ہے اتنا ہی ضروری ہے جو لوگ کتاب و سنت کے نام پر لوگوں کو دھوکہ دے رہے ہیں ان کو ننگا کرنا. امر بالمعروف ونہی عن المنکر. اور بخاری اور مسلم میں جو مومن کی 3 نشانیوں میں سے ایک نشانی یہی ہے کہ دوستی اور دشمنی دونوں اللہ کے لیے, خالی دوستی نہیں, تو دشمنوں کو بھی ننگا کرنا ہے.